मोहतरम सामाईन और नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का ये बाबरकत महीना है। इस महीने में रमज़ानुल मुबारक की तरतीब से जो तरावीह हमारी चलती है उसका खुलासा बयान किया जाता है। आज 27वें पारे का खुलासा हमारे सामने आ रहा है। 26वें पारे के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने उन फरिश्तों का जिक्र फरमाया जिन्हें हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने मेहमान समझ लिया था। जब आप पर उनकी हकीकत खुली और पता चला कि ये फरिश्ते हैं तो आपने उनसे दरियाफ्त किया कि तुम किस मुहिम पर यानी किस काम के लिए आए हो। उन्होंने बताया कि हम कौम लूत पर पत्थरों की बारिश बरसाने और उन्हें तबाह करने के लिए आए हैं। कौम लूत के अलावा सूरह ज़ारियात फिर कौम फ़िरऔन, कौम आद, कौम समूद, कौम नूह का अंजाम भी बतलाया गया है। अर्ज़ व समा की तख्लीक की तरफ भी जो है ये सूरत मुतवज्जे करती है और इस सूरत के इख्तिताम में जिन व इंस की तख्लीक का मकसद बताया गया है कि अल्लाह ताला की मार्फत और इबादत जो है वो जिन व इंस की तख्लीक का मकसद है। आगे सूरह तूर है जो कि मक्की सूरत है और इस सूरत का नाम सूरह तूर इसलिए रखा गया कि इसमें अल्लाह जल्ला शाह ने कोहे तूर की कसम खाई है और इसी कोहे तूर की निस्बत से सूरत को सूरह तूर कहा गया है। इस सूरत की इब्तिदा में पांच किस्म की अल्लाह ने कसमें खाई हैं। बेशक तेरे रब का अज़ाब वाक़ई होकर रहेगा, उसे कोई भी टाल नहीं सकता। यानी 5 किस्मों के बाद 5 किस्म की कसमों के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि तेरे रब का जो अज़ाब है वो नाज़िल होकर रहेगा, उसे कोई नहीं रोक सकता। और दिलों पर कुरान की तासीर इन आयात की तफसीर के ज़िमन में बाद मुफस्सिरीन ने दिलों पर कुरान की शिद्दत तासीर के हवाले से हज़रत जुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या है कि वो ज़माना कुफ्र में बदर के कैदियों के सिलसिले में बातचीत करने के लिए मदीना मुनव्वरा आए। हज़रत जुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बदर के जो कैदी थे उनके मुताल्लिक़ मुज़ाकरात करने के लिए मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए। जब वो पहुँचे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज मग़रिब में सूरह तूर की तिलावत फरमा रहे थे। जब आपने आयत नंबर 7 पढ़ी जिसका तर्जमा जो है वो ये है कि बेशक तेरे रब का अज़ाब जो है वो वाक़ई होकर रहेगा, तो हज़रत जुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मुझे यूँ लगा कि मेरा दिल फट जाएगा, चुनाचे मैंने नुज़ूल अज़ाब के डर से इस्लाम कबूल कर लिया। जब आप सल्लम ने आयत नंबर 35 और 36 तिलावत की जिसमें अल्लाह ताला सवाल फरमाते हैं क्या ये किसी के पैदा किए बगैर ही पैदा हो गए या इन्होंने खुद ही अपने आप को पैदा कर लिया या इन्होंने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया है, बल्कि ये यकीन नहीं रखते। तो फरमाते हैं कि ये आयत सुनकर मुझे ख्याल हुआ कि मेरा दिल और होश व हवास उड़ जाएंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि एक शब मक्का मुअज़्ज़मा की गली कूचों में तवाफ़ करते हुए, तवाफ़ से मुराद ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो दौरे हुकूमत था तो आप अपने दौरे हुकूमत में रात को मदीना के गली कूचों में गश्त किया करते थे लोगों के अहवाल जानने के लिए। तो उनका गुज़र एक मुसलमान के घर के पास से हुआ जो कि नमाज में सूरह तूर की इब्तिदाई आयत तिलावत करते हुए इस आयत पर पहुंचा, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ, कि तेरे रब का अज़ाब जो है वो वाक़ई होकर ही रहेगा। तो आप गधे से उतर पड़े, काफ़ी देर तक एक दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे रहे, फिर 1 महीने तक आप घर ही में रहे। लोग आपकी इयादत के लिए आते थे मगर उन्हें आपकी बीमारी का सबब मालूम न था। तो ये वाक़या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हमें ये सबक देता है कि देखें इतने बड़े लोग कि जिनकी जन्नत की खुशखबरी खुद पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी ज़ुबान अक़दस से देके गए कि अबू बकर फिल जन्ना, लेकिन जब वो अल्लाह की पकड़, गिरफ्त, अल्लाह की सख्ती और अज़ाब के मुतालिक सुनते थे तो उनकी ये कैफियत हो जाती थी कि कई कई दिन तक बीमार हो जाते थे और अल्लाह के खौफ से थर थर काँपते थे। एक हम हैं कि हमने जो कुछ भी सुन रखा, जितने वाइज़ जितने बयान सुन रखे, मगर हमारे दिल ऐसे सख्त हो गए हैं कि हम अल्लाह का खौफ और डर तकवे को अपने दिल में जगह ही नहीं देते। तो ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या था कि आपने जब ये सुना कि तेरे रब का अज़ाब वाक़ई होकर रहेगा तो फ़ौरन उतरे और दीवार के साथ यानी
اس قدر اللہ کے عذاب کا یقین دل کے اندر تھا کہ جا کر کے ٹیک لگائی، جیسے ایک تھکا ہوا اور بیمار آدمی گرنے کے قریب ہو جاتا ہے، اسے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، تو اسے سہارا لیا اور بیمار پڑ گئے۔ تاثیر قرآن کے بے شمار واقعات موجود ہیں، مگر تمام واقعات کا جمع کرنا مقصود نہیں، اصل مقصد یہ ہے کہ ہم ان واقعات سے سبق حاصل کریں اور ہم بھی قرآن کریم کی تلاوت اور سماع غور و تدبر سے کریں تاکہ ہمارے دلوں کے اوپر اثر ہو۔ اس کے بعد سورت جو ہے متقین کے دائمی مسکن یعنی جنت کا تذکرہ کر رہی ہے۔ پھر وہ آپس میں بات چیت کرتے ہوئے کہیں گے کہ ہم اس سے پہلے اپنے گھر والوں کے درمیان ڈرا کرتے تھے، بس اللہ نے ہم پر احسان کیا، ہمیں تیز گرم ہواؤں کے عذاب سے بچا لیا، ہم اس سے پہلے ہی اس کی عبادت کیا کرتے تھے، بے شک وہ محسن اور مہربان ہے۔ اور اگلی آیات میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے بارے میں مشرکین کے موقف کی وضاحت کی گئی ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ استہزاء اور مذاق کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاہن اور مجنون کہا کرتے تھے۔ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ دعوت و تذکیر کا سلسلہ جاری رکھیں، آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور اسی صورت کے اختتام میں مشرکین کے باطل خیالات کی تردید کی گئی، الوہیت وحدانیت کے دلائل بیان کیے گئے اور احمقوں کی مذمت کی گئی جو احمق ملائکہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے۔ آگے سورہ نجم ہے اور اس سورت کے اندر جو ہے تقریباً 62 کے قریب آیات اور 3 رکوع ہیں۔ اس سورت کے اہم مضمون جو بیان کیے گئے ہیں، اس سورت کی ابتدا میں گرتے ہوئے ستاروں کی قسم کھا کر اللہ تبارک و تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت بیان کی، آپ کے معجزے اور معراج کا ذکر کیا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی قدرت، بادشاہت کے عجائب و غرائب مشاہدے کیے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا، جنت و دوزخ، بیت معمور، سدرۃ المنتہا جیسی آیات اور نشانیوں کی زیارت کی۔ سورہ نجم مشرکین کی مذمت کرتی ہے جو لات و عزیٰ، منات جیسے بتوں کی عبادت کرتے ہیں، فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے ہیں۔ یہ سورت قیامت کا تذکرہ کرتی ہے جہاں نیک اور برے اعمال کا پورا بدلہ دیا جاتا ہے۔ متقین کے بارے میں بتاتی ہے کہ وہ بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے تھے۔ تو سورہ نجم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مضامین کو رکھا۔ آگے سورت جو ہے وہ سورت القمر ہے، یہ بھی مکی سورت ہے اور قیامت کے قریب یعنی اس کے اندر جو مضامین وغیرہ بیان کیے گئے ہیں وہ قرب قیامت کے متعلق جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ اسی طرح شق قمر کو بیان کیا گیا ہے، یعنی چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کو۔ اور اس سورت کے اندر وعدے بھی ہیں، وعیدیں بھی ہیں، مومنین کے لیے بشارتیں بھی ہیں، کفار کے لیے ڈرانا بھی ہے، مواعظ اور عبرتیں بھی ہیں، نبوت اور رسالت کا ذکر بھی ہے۔ اسی طرح بعث بعد الموت کا ذکر بھی ہے اور قضاء و قدر بھی ہے، عقائد کا ذکر بھی ہے۔ قرب قیامت کو بھی یہاں بیان کیا گیا ہے کہ قیامت کے قریب آ جانے کا مطلب یہ ہے کہ نبوت محمدیہ کا زمانہ اس زمانے کے مقابلے میں بہت کم ہے جو آپ سے پہلے گزر چکا، یعنی جتنا دنیا کا وقت پہلے گزرا ہے تو آپ علیہ السلام کی جو امت کی زندگی ہوگی اس سے کم ہوگی، یعنی ان قریب قیامت جو ہے وہ برپا ہو جائے گی اور یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح شق قمر کو کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور معجزہ ہے، جب اہل مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا تو آپ نے چاند کی طرف اشارہ کیا تو اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے، لیکن جن کی مقدر میں ہدایت نہ تھی وہ کہاں ماننے والے تھے، اس لیے فرمایا اگر یہ کوئی بھی معجزہ دیکھ لیں وہ پھر لیں گے اور کہہ دیں گے یہ پہلے سے چلا آتا ہوا جادو ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ قرآن آسان ہے، اس کو بھی اللہ نے یہاں بیان کیا، اور قرآن کے آسان ہونے کا مطلب کیا ہے کہ اسے پڑھنا، حفظ کرنا، اس پر نصیحت حاصل کرنا، عمل کرنا بہت آسان ہے۔ اور اسی صورت کے اختتام کے اندر لوح محفوظ اور عقیدہ تقدیر کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا۔ آگے سورہ رحمان ہے، مدنی سورت ہے، اور اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتیں بیان فرمائی، جن میں سب سے پہلی نعمت قرآن کا اتارنا جانا ہے، بندوں کو اس کی تعلیم دینا ہے، یہ بہت بڑی نعمت کبریٰ ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے اندر جو ہے وہ سورج اور چاند جو اللہ کے ٹھہرائے ہوئے حساب سے اپنی منزلوں پر روان ہوا ہے اس کو بیان کیا، ستارے اور درخت جو اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں، زمین جسے مخلوق کے لیے کسی فرش کی طرح بچھا دیا گیا، اور اسی طرح میوے، اناج، پھل اور جتنی بھی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائی ہیں وہ سب اللہ کی عبادت اور ذکر و اذکار میں لگے ہوئے ہیں۔
इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उखरवी नेमतों का भी और उखरी अजाब का भी जो है वो जिक्र किया है। आगे सूरह वाक़िया है और ये भी मक्की सूरत है और इसी जब वाक़या होने वाली वाक़या यानी कि यहाँ अल्लाह ने चूँकि क़यामत का जिक्र किया है कि क़यामत वाक़या होकर रहेगी, इसीलिए इस सूरत को सूरह वाक़िया कहा गया है। इसके अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला ने कमाल कुदरत, अज़मत कुरान और इसी तरह सितारों की कस्में इनको बयान किया। आगे इस बारे की आखिरी सूरत सूरह हदीद है, मदनी सूरत है और इस सूरत को हदीद इसलिए कहा जाता है कि इस सूरत में अल्लाह ने लोहा पैदा करने का जिक्र किया और इस सूरत में बुनियादी तौर पर 3 मज़ामीन मज़कूर हैं। पहला ये कि कायनात में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह का है, वही हर चीज़ का खालिक व मालिक है। कायनात की हर चीज़ उसकी हम्द व तस्बीह बयान करती है। इंसान, हैवान, दरख्त, हजर और जिन फरिश्ते, जमादात, नबातात सब के सब ज़ुबान हाल, ज़ुबान काल से उसकी अज़मत और किबरियाई का इकरार करते हैं। जब कुछ नहीं था वो था, जब कुछ नहीं रहेगा वो तब भी होगा। हर चीज़ पर गालिब है, उसी पर कोई गालिब नहीं आ सकता। वो ज़ाहिर इतना कि हर चीज़ में उसकी शान पैदा है, वो बातिन और मख्फी ऐसा कि कोई अक़ल उसकी हकीकत तक नहीं पहुँच सकता। तो ये चीज़ें जो है अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें बयान की हैं। तो नाज़रीन, ये हमारे सामने आज की जो है वो तरावी की तफसीर आई है। इंशाअल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो कल अगले पारे की तफसीर के साथ हम हाजिर होंगे। तब तक के लिए